बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तमाम ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुकी है। आपको मैं यहाँ पे बताता चलूँ, वो जो ज्योग्राफी है ना, उसके अंदर सिर्फ ज्योग्राफी नहीं मुकम्मल कराई गई। इसके अंदर एक तो ज्योग्राफी है, इसके अंदर 80% जनरल नॉलेज जो है मैंने साथ साथ कवर कराया है। जो नॉलेज है बेसिकली वो इसी दुनिया का है ना, वर्ल्ड का है, तो मैंने एक एक मुल्क को उसके अंदर कवर कराया है। तो साथ साथ जितने भी उसका जनरल नॉलेज का मवाद था वो मैंने इसके अंदर कराया 80%। कुछ रह गया 20%, वो 2-3 लेक्चर्स में मैं वो कवर कराऊंगा। इसके साथ ही तीसरा सब्जेक्ट मैंने कवर कराया इसके अंदर, वो करंट अफेयर। करंट अफेयर भी साथ साथ में एक एक मुल्क को बताता है उसके अंदर। तो वो एक किस्म की 3 in 1 सब्जेक्ट है जो जियोग्राफी मैंने कवर कराया है। 60% मैंने करंट अफेयर्स के अंदर कवर कराया हूँ। उसके भी 3-4 लेक्चर होंगे, उसके अंदर करंट अफेयर भी हमारा मुकम्मल हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो सब्जेक्ट हमने आज शुरू करना है वो हमारा पाकिस्तान अफेयर्स है, पाकिस्तान स्टडी है। ये 712 से 724 तक चलेगी, करंट तक इंशाल्लाह ताला मैं आपको कवर कराऊंगा। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो। 712 में जब मोहम्मद बिन कासिम ने हमला किया था हिंदुस्तान पे, तो उस वक्त से जो है पाकिस्तान की हिस्ट्री शुरू होती है। ठीक है, तो हम उसको कवर करेंगे। कहा जाता है जब पहला मुसलमान हिंदुस्तान में बना था तो उस वक्त से पाकिस्तान की हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है। तो मोहम्मद बिन कासिम पहले मुसलमान आए थे यहाँ पे सिंध में, हिंदुस्तान में, तो उस वक्त से हमारी हिस्ट्री स्टार्ट होती है। तो हम वहीं से ही कवर करेंगे 712 से 2024 तक। तो हिस्ट्री है, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इवेंट्स होते हैं, काफ़ी ज़्यादा डेट्स होती हैं, तो इसके अंदर बोर हो जाने के चांसेस हो जाते हैं, थक जाने के चांसेस होते हैं। तो मैंने कोशिश की है कि इसको एक स्टोरी, एक कहानी की सूरत में हर इवेंट को मैंने बयान करने की कोशिश की है, ताकि आपको एक एक बात जहन नशीन हो जाए, आपको तैयार करने में आसानी हो जाए। सामने आपके नोट्स से मैं पढ़ाऊंगा, साथ साथ आप इसको पॉज करें और नोट करते जाएं। ठीक है, तो नोट किए बगैर आपकी ये तैयार हो जाए ये तो मुश्किल बात है। ठीक है, अपने नोट्स साथ तैयार करें, क्योंकि ये जो पाकिस्तान अफेयर्स हैं, जो जनरल नॉलेज है, ये आपके साथ चलने ही चलने हैं। ठीक है, तो इसको एक दफ़ा नोट्स बना लेंगे, आपकी जान छुट जाएगी। फिर जो सा मर्जी इम्तिहान आएगा, आपने अपने नोट्स उठाने हैं, वहाँ से रिवाइज करना है। इस तरह की वीडियोस आप पेपर की तैयारी में नहीं दे, इसको एक ही दफ़ा देखें, नोट्स बनाएं, फिर जब पेपर आए उस नोट से तैयारी करें। ठीक, रिवीजन करोगे उस वक्त आप, और बहुत जल्दी रिवीजन हो जाती है अपने नोट से। तो अपने नोट्स बनाएं, यही मैं आपको कहूँगा यहाँ पे। सबसे पहले आप पाकिस्तान का मैप ड्रा करें। ये पाकिस्तान का मैप है, ये मैंने अपने हाथ से ड्रा किया हुआ है। तो आप भी कोशिश करें अपना मैप बनाएं। ठीक है, ये कश्मीर है, ठीक हो गया। इसके राइट पे ये इंडिया है, इंडिया, और इस तरफ ये अफ़गानिस्तान है जी, ठीक हो गया। ये शाम है, ये ईरान है, ये बसरा है। पाकिस्तान की बात कर ली जाए तो ये सिंध है जी, सिंध। ठीक है, ऊपर हमारे पास ये अरोड़ है, अरोड़। ये राजा दाहिर जो था, पिटल था, उसकी सल्तनत, और इसका आजकल का नाम है रोड़ी। ठीक है, ऊपर फिर मुल्तान आ जाता है, ऊपर फिर लाहौर आ जाता है, इस तरह के ये। और ये इस तरफ हमारे पास पेशावर भी आ जाता है। तो ये पाकिस्तान के कुछ सिटीज़ हैं, तो आगे ये डिस्कस होंगे तो आपने इनको जहन में रख लेना है। इस तरफ हमारे पास इंडिया है, ये दिल्ली है, ये गुजरात है। ठीक है, इस तरफ इंडिया की बात, अफगानिस्तान की बात कर लिया तो ये काबुल है, ये गजनी है, ये कंधार है। ये गजनी इलाके, यहाँ से गजनवी डायनेस्टी होगी। उसके अलावा यहाँ पे गौर एक इलाके, क्या नाम है इलाके का, गौर, गौरी सल्तनत यहाँ से उभरेगी, गौर से, आपने याद रखना। फिर ये जो शाम है, शाम, ये बनु उमैया, जब उमैयद डायनेस्टी थी, जो मोहम्मद बिन कासिम आए थे ना हमला करने हिंदुस्तान पे, सिंध पे, तो ये बनु उमैया की तरफ से भेजे गए थे। बाद ये बसरा है, बसरा हजाज बिन यूसुफ, आगे एक हस्ती हम डिस्कस करेंगे। बनु उमैया के दौर में वो यहाँ के गवर्नर थे, अपने याद रखना है, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम का ताल्लुक उमैयद डायनेस्टी से था। तो हम उमैयद डायनेस्टी से इसको स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल रूट से स्टार्ट करते हैं। डेट याद रख लेना है, वैसे हमारे टॉपिक में नहीं है, ये बेसिकली इस्लामियात का टॉपिक है। आ गई है तो आपने डेट इसकी याद कर लेनी है। 661 एडी में स्टार्ट हुई और 750 एडी तक ये उमैयद डायनेस्टी चली थी। इसके बाद फिर बनु अब्बास आई थी। ठीक है, इसी तरह इसके बाद फिर सल्तनत उस्मानी आई थी। ये अलग है, लेकिन हमने इसको अपने हिंदुस्तान में बड़े सगीर उसके कंटेक्स्ट से हम इसको देखेंगे, बनु उमैया को। ठीक है जी, बनु उमैया कब स्टार्ट हुई थी? बनु उमैया स्टार्ट हुई थी जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई 40 हिजरी में। 40 हिजरी में हज़रत अली की शहादत हुई, 661 हिजरी की ये बात है। तब से ये उमैया डायनेस्टी स्टार्ट हुई, आपने याद रखना है। तकरीबन 90 साल तक ये डायनेस्टी चली है, 90। फिर इसका पूछते लास्ट रूलर कौन था? लास्ट रूलर इसका मरवान II था, मरवान II, अपने याद रखना। पहले रूलर इनके हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, कौन थे जी? फिर ये इसका मैंने यहाँ पे शजरा एक ड्रा किया। हज़रत अमीर मुआविया के बाद आए थे, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद कौन आया था जी? यजीद I आया था। यही यजीद I है जिसने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अहले बैत का जो है शहीद किया था उनको। 61 हिजरी की ये बात है। उसके बाद फिर मरवान I आया, मरवान I के 2 बेटे थे, अब्दुल अजीज़ और अब्दुल मलिक। ये जो अब्दुल अजीज़ है, इसके एक बेटे थे उमर बिन अब्दुल अजीज़ सिर्फ। ठीक है जी, उमर बिन अब्दुल अजीज़। दूसरे अब्दुल मलिक थे, इसके ये 4 बेटे थे, एक वलीद, एक सलमान, एक यजीद II, एक यजीद II या हशाम। ठीक है जी,
اب ان کی ٹینیور کی بات کریں تو سب سے پہلے ولید بن عبد الملک آئے، اس کے بعد سلمان آئے، تیسرے نمبر پہ یہ عمر بن عبد العزیز آئے تھے جو ان کے کزن ہیں، چوتھے نمبر پہ یزید 2، اس طرح حشام آئے تھے، اور پھر لاسٹ میں مروان 2 آئے تھے۔ ہم نے آج ڈسکس کرنا ہے ولید بن عبد الملک کو، صرف یہاں پہ کس کو ڈسکس کریں گے آج ہم؟ ولید بن عبد الملک کو۔ انہی کے دور میں محمد بن قاسم کو وہاں پہ بھیجا گیا تھا ہندوستان کی طرف۔ ولید بن عبد الملک یہ 705 میں آئے اور 715 تک رہے تھے ٹینیور میں امیہ ڈائنیسٹی میں، ٹھیک ہے جی، 705 سے 715 یہ آپ نے کوشش کرنا ہے، یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا، ولید بن عبد الملک آیا، اس کا بڑا ہی براڈ ویژن تھا، اس نے پوری دنیا کے اندر اسلام پھیلانے کی ایک عہد کیا، اس پوری دنیا کو فتح کرنے کا اس نے ارادہ کیا۔ اس نے اپنے جو ہے 4-5 فوجی جنرلوں کو مقرر کیا اور ان کو بڑی زبردست قسم کی آرمی دی کہ آپ ان علاقوں میں جائیں، تو اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ پہلے موسیٰ بن نذیر ایک تھے، ٹھیک ہے جی، ان کو افریقہ کی طرف بھیجا گیا، ٹھیک ہے، موسیٰ بن نذیر گئے افریقہ کی طرف، پھر طارق بن زیاد تھے، یہ گئے جناب یورپ کی طرف، قتیبہ بن مسلم تھے، یہ گئے وسطی ایشیائی سینٹرل ایشین، جس کے اندر 2 قاف 2 تا اور 1 الف، قازقستان، کرغیزستان، تاجکستان، ترکمانستان اور ازبکستان، یہ وسطی ایشیائی ممالک ہے، ان کو یہاں پہ بھیجا گیا تھا۔ اور جو حجاج بن یوسف تھا ان کو کہا گیا تھا کہ آپ کو جنرل بھیجیں ہندوستان برصغیر کی طرف کہ وہ فتح کرے، تو انہوں نے محمد بن قاسم کو بھیجا تھا، ٹھیک، یاد رکھ لینا کون سا جو کمانڈر تھا وہ کس طرف گیا تھا، کون سے کانٹیننٹ کی طرف گیا تھا۔ پھر جب ان کی وفات ہو گئی تھی، ولید بن عبد الملک بہت بڑے ہیرو تھے، یہ جتنے بھی کمانڈر تھے بہت بڑے ہیرو تھے، انہوں نے فتح بھی کیا، یہاں پہ اسلام پھیلایا، لیکن جب ولید بن عبد الملک کی یہاں پہ ڈیتھ ہو گئی 715 میں، یاد رکھنا آپ نے 715 میں، ان کے بعد ان کے بھائی آئے تھے سلمان، کون آئے تھے جی؟ سلمان نے کیا کہ سلمان نے یہ جتنے بھی 4 کمانڈر گئے ہوئے تھے انہوں نے ان کو واپس بلایا اور ان کو سزائیں دی۔ موسیٰ بن نذیر کو 716 میں جو ہے قید کے اندر موت ہوئی تھی، قسمہ پرسی کی حالت میں، انہوں نے پھر بعد میں مزدوریاں کی، ان کو بڑی بری طرح ان کو جو ہے پھر سزا دی تھی سلمان نے، کیونکہ سلمان اور ولید کا آپس میں کلیش تھا، تو انہوں نے اسی کلیش کے چکر میں یہ جو 4 جو ہیروز تھے ہمارے، ان کو جو ہے سزا دی، اور یہ آج حجاز مقدس میں مدفون ہے، مکہ مدینہ میں گئے تھے، وہاں پہ مزدوریاں وغیرہ کرتے رہے۔ اس کے بعد پھر طارق بن زیاد، ان کا تعلق بربر قبیلہ سے تھا، یہاں افریقہ کے ٹاپ پہ میں نے آپ کو بتایا جب میں پڑھا رہا تھا، تو اس کا تعلق بربر قبیلہ سے تھا طارق بن زیاد کا، تو یہ 720 میں قید ہوئی، ٹھیک ہے، 720 میں یہ وفات پائی تھی، انہوں نے قید میں، یہ بھی قید کر دیے گئے تھے، انہوں نے بھی قسمہ پرسی کی زندگی گزاری تھی سلمان کے دور میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر قتیبہ بن مسلم تھے، جب سلمان نے ان کو بلایا، یہ وسطی ایشیا میں تھے، تو انہوں نے آنے سے انکار کر دیا، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ آئیں گے تو قید کر دیں گے، کیا صورتحال ہوگی ان کو پتہ تھا، تو اس نے کیا کہ سلمان نے اس کو قتل کروا دیا، قتیبہ بن مسلم کو 715 میں قتل کروا دیا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد پھر یہ فرغانہ، وہیں افغانستان والی سائڈ پہ فرغانہ، یہ وہاں پہ مدفون ہے۔ موسیٰ بن نذیر حجاز مقدس میں، اور طارق بن زیاد 720 میں وفات پائی تھی انہوں نے۔ اس کے بعد حجاج بن یوسف چوتھے تھے، یہ ان کو برصغیر کی طرف بھیجا گیا تھا، یہ بصرہ کے گورنر تھے، کہاں کے؟ بصرہ کے گورنر تھے۔ انہوں نے 715 سے پہلے ہی، جو ولید بن عبد الملک ہے وہ 715 میں وفات پایا تھا، لیکن یہ 1 سال پہلے 714 میں انہوں نے وفات پا لی تھی، ٹھیک ہے۔ انہوں نے محمد بن قاسم کو 712 میں برصغیر کی طرف بھیجا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کی طرف بھی ایک چھوٹی سی ہسٹری ہے، اس کو میں آگے آپ کو بتاؤں گا یہ کیسے گئے تھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 715 میں ان کو بھی محمد بن قاسم کو بھی واپس بلا لیا تھا، تو یہ کرنٹ ابھی سیریا میں شام میں مدفون ہے محمد بن قاسم، ٹھیک ہے جی۔ تو آج ہم محمد بن قاسم کو ان 4 میں سے ڈسکس کریں گے۔ تو محمد بن قاسم 695 میں یہ پیدا ہوئے اور 715 میں ان کی وفات ہو گئی تھی، شام میں یہ مدفون ہے، ٹھیک ہے۔ 20 سال کی عمر تھی یہ، ان کی وفات ہو گئی تھی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ کہاں پہ پیدا ہوئے؟ طائف میں، مکہ میں یہ پیدا ہوئے تھے، یاد رکھیے گا۔ ان کا تعلق تھا سقفی ٹرائب سے، کس سے تعلق تھا؟ سقفی ٹرائب سے ان کا تعلق تھا۔ ان کا جو ٹائٹل ہے پوچھتا ہے، عماد الدین ٹائٹل تھا محمد بن قاسم کا، آپ نے یہ یاد رکھنا ہے۔ سقفی ٹرائب یہاں کا بڑا ہی مشہور ٹرائب، آپ نے یاد رکھنا ہے۔ سقفی ٹرائب کہاں کا ہے؟ مکہ میں ہے، سعودی عربیہ میں ہے۔ اچھا، جو محمد بن قاسم ہے نا، ان کو بھیجا تھا حجاج بن یوسف نے، تو ان کا آپس میں تعلق کیا ہے؟ محمد بن قاسم ہے نا، حجاج بن یوسف ان کے چچا ہیں، یاد رکھنا ہے، اور ان کے جو ہے سسر بھی ہیں، محمد بن قاسم سن ان لا ان کے، تو یہ سسر اور داماد بھی ہیں، اور چچا اور بھتیجے بھی ہیں، یہ ان کا رشتہ ہے آپس میں۔ اس کے بعد جو آپ کو میں یہ بتا دوں کہ کیسے محمد بن قاسم گئے تھے اور انہوں نے حملہ کیا، اس کے پیچھے ایک سٹوری بتائی جاتی ہے، ایک ہسٹری ہے نہید والی، آپ نے سنی بھی ہوگی، اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں۔ سری لنکا جو ہے اس کے بڑے اچھے تعلقات ہیں اس وقت امید ڈائنیسٹی میں، اس وقت ولید بن عبد الملک امید ڈائنیسٹی کو رول کر رہے تھے، تو انہوں نے کیا کیا جناب، حجاج بن یوسف اور ولید بن عبد الملک کے لیے کچھ تحفے تحائف اور کچھ جو ہے وہ لونڈیاں بھیجی۔ یہاں یہ سندھ والے علاقے سے گزر رہے تھے، تو یہاں کاروان ان کا گزر رہا تھا، تو یہاں پہ لٹیروں نے حملہ کیا
और राजा दाहिर इस वक्त यहाँ पे सिंध में बैठा हुआ था, सुल्तान अरोड़ उसका कैपिटल था, ठीक है। अरोड़ मैंने आपको मैप से अभी दिखाया। तो ये वहाँ पे कैद कर लिया। इनमें से एक जो गुलाम थी उसका नाम था नहीद, ठीक है जी, नहीद एक गुलाम थी, स्लेव थी। इसने हज्जाज बिन यूसुफ को लेटर लिखा, यहाँ पे हमारे बड़े जुल्म ढाए जा रहे हैं, तो इस तरह इसने एक लेटर लिख के हज्जाज बिन यूसुफ को भेजा। हज्जाज ने 5000 अफराद पे मुश्तमिल आर्मी भेजी। कासिम मोहम्मद बिन कासिम को कमांडर बनाया कि आप वहाँ जाओ। मोहम्मद बिन कासिम जनाब गए। राजा दाहिर उस वक्त रूल कर रहे थे सिंध में, ठीक है जी। तो जब मोहम्मद बिन कासिम जा रहे थे, रास्ते में इनको लोगों ने ज्वाइन किया हमदर्दी में, नहीद की हमदर्दी में। तो राजा दाहिर के बारे में थोड़ा सा बता दो। इनकी वाइफ के बारे में पूछता है, लाडी बाई। राजा दाहिर की वाइफ का क्या नाम है जी? लाडी बाई। इनके फादर का नाम है जी राजा चच। क्या नाम है जी? आपने यहाँ याद रखना, राजा चच। आज चीचा वतनी हमारे पाकिस्तान में, वो इन्हीं के नाम पे राजा चच, याद रखना आपने। फिर इसका एक मिनिस्टर था, वजीर था, उसका नाम याद रखना, सीसा कर। पूछता है सीसा कर किसका मिनिस्टर था? राजा दाहिर का था। इसके जो कैपिटल रहा सल्तनत का वो अरोड़ था, रोड़ी, अरोड़ या अलोर भी कहता है, पेपर के अंदर अलोर भी आता है। तो मोहम्मद बिन कासिम ने नीचे सिंध है ना, सिंध आपको मैंने मैप में दिखाया, वहां से इसने दीबल के मकाम से हमला किया। कहाँ से? दीबल के मकाम से हमला किया। तो वहां से राजा दाहिर अरोड़ से अपने कैपिटल से आर्मी लेके यहाँ दीबल में पहुंचा। इसने जंग लड़ी कासिम से, और जनाब कासिम जो है ये जंग जीत गया और राजा दाहिर ये जंग हार। राजा दाहिर ने क्या किया, अपने कैपिटल की तरफ वापस भाग गए, अरोड़ की तरफ। मोहम्मद बिन कासिम फिर वापस वहीं अरोड़ गया इसके पास, वहां इसको कत्ल कर दिया इस तरह से, ठीक है। ये आपने याद रखना है, 712 की ये बात है, ठीक है। उसके बाद जनाब मोहम्मद बिन कासिम गया मुल्तान की तरफ। कहाँ गया? मुल्तान की तरफ। मुल्तान में क्या इसको मसला पेश आया? मुल्तान के अंदर बड़ी बड़े किले थे, बड़ी बड़ी दीवारें थे। तो ये हमला किया इसने, उसको घेरे में लिया, मुहासरा किया, कई दिन तक बैठा रहा, लेकिन उसको फतह नहीं कर पा रहा था। क्योंकि जो पिछले दौर में किले थे ना, उसके अंदर क्या होता था, अंदर एक पूरा शहर आबाद होता था, लोगों को बाहर आने की जरूरत ही नहीं होती थी। अंदर हर चीज़, अनाज, गल्ला, दुकानें, हर चीज़ जरूरत की होती थी। तो जब भी कोई हमला आवर आता, वो मेन दरवाजे बंद कर देते, अंदर सारा सिस्टम चला रहता। जो बाहर वाले हमला आवर थे उनको सर्दी भी बर्दाश्त करनी पड़ती, गर्मी भी बर्दाश्त करनी पड़ती। तो इस तरह का सिस्टम होता था किलों में। मोहम्मद बिन कासिम ने इसको पूरा घेरे में लिया। जो ये मेन इसका अड्डा रहा मोहम्मद बिन कासिम का, जो यहाँ पे उसका नाम था कासिम बेला। कासिम बेला मेन जगह थी, वहाँ पे रह रहा था, रिवर दरिया चनाब के किनारे पे। कासिम बेला आज भी मुल्तान के करीब है। जो मुल्तान वाले हैं आसपास के, वो जानते होंगे कासिम बेला। वो कासिम बेला इसी वजह से पड़ा था कि कासिम मोहम्मद बिन कासिम वहाँ जाके ठहरे थे। फिर किसी ने मशवरा दिया कि जो पानी की सप्लाई जा रही है ना दरिया चनाब से, इसको ख़त्म करें, फिर ये सरेंडर करेंगे। इन्होंने फिर उसी मशवरे पे अमल किया, वाटर सप्लाई को कट कर दिया था, ठीक है जी। उसके बाद वलीद बिन अब्दुल मलिक फोत हो गए 715 में। फिर सुलेमान आया, उसने उसको वापस बुलाया 715 में, इसको कैद में रखा और इस तरह से ये वफात पा गया। अगर ये ना बुलाता, वलीद बिन अब्दुल मलिक रहता, तो इसने आगे जाना था, फिर चाइना वाली साइड पे जाना था, बरसगीर फतह करना था पूरा, फिर चाइना वाली साइड पे जाना था। इसका तो ये विजन था, क्योंकि वलीद बिन अब्दुल मलिक ने इनको इलाके दे के पूरी दुनिया को फतह करने के लिए भेजा हुआ था, ठीक। सिंध हिस्ट्री में ये लिखी थी उन्होंने, ठीक है। सिंध हिस्ट्री पे लिखी थी, अरबी में थी। ये पूछ लेता है कि किस जुबान में लिखी गई चचनामा, अरबिक में लिखी गई। उसके बाद इसका फिर कन्वर्ट करा दिया गया था पर्शियन के अंदर, याद रखना है आपने, ठीक है। पहले अरबिक में थी, उसके बाद पर्शियन में इसको कन्वर्ट करा दिया गया था। उसके बाद फिर क्या हुआ, इस तरह से यहाँ पे मोहम्मद बिन कासिम वापस चले गए। इस तरह से बनु उमैया फिर आगे चलती रही। बरसगीर पर जो है हिंदुस्तान पे कई साल हमला नहीं हुआ, कोई नहीं आया, इस तरह ये सिस्टम चलता रहा। और दूसरी तरफ बनु उमैया चलती रही। नेक्स्ट हमले हुए गजनवी दौर में। गजनवी डायनेस्टी आती है जी, 977 में ये स्टार्ट होती है, 977 में, और 1086 में ये 1086 तक ये जाती है। अब मोहम्मद बिन कासिम यहाँ 715 में चले गए थे। उसके बाद 715 से फिर अब 977 में गजनवी डायनेस्टी बनी। उसके बाद फिर ये डेवलप हुई, उसके बाद फिर उन्होंने हमले किए थे बरसगीर में। ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे खुरासान एम्पायर था जी, उसके अंदर सेंट्रल एशिया और अफगानिस्तान उसके अंदर आते थे, ठीक है जी। सेंट्रल एशिया, मशरकी वस्ता ममालिक 5 है, मैंने आपको अफगानिस्तान, ये इलाका मिलकर खुरासान एम्पायर था। इनका एक मेन जनरल था जी, एक जनरल था, उसका नाम था अल-पख्तगीन। क्या नाम था जी? अल-पख्तगीन। इसका कोई बेटा नहीं था, ठीक है। इसने एक बेटा अडॉप्ट किया, उसका नाम था सुबुक्तगीन। क्या नाम था जी इसका? सुबुक्तगीन। फिर ये इसी अल-पख्तगीन का दामाद भी बना, ठीक है। इसी के बारे में हिरन वाला वाक़या है, सुबुक्तगीन के बारे में। तो इसने 2 हिरन के बच्चे पकड़े, तो उनकी माँ आ गई और अपने आप को सरेंडर करने लगी इसके सुबुक्तगीन के सामने। तो इसके दिल में रहम आया था। तो ये जो सारा वाक़या है, ये सुबुक्तगीन के बारे में आपने याद रखना है। जो सुबुक्तगीन का बेटा है महमूद गजनवी, ठीक है जी। कौन है जी? महमूद गजनवी। 971 में ये पैदा हुआ था, ठीक है। 1030 में जाके ये इसकी वफ़ात हो गई थी। 971 में पैदा हुआ, 1030 में जाके वफ़ात हुई है। डेट आपने याद करनी है, कोशिश करना है, इसको बार बार लिखें।
نوٹس بنائے، ٹھیک ہے۔ اچھا جو سبکتگین تھا نا، اس نے بیسیکلی غزنوی ڈائنیسٹی کی بنیاد رکھی تھی، ٹھیک ہے۔ سبکتگین نے 977 AD کے اندر غزنوی ڈائنیسٹی کی بنیاد رکھی، وہیں غزنی کے اندر انہوں نے غزنی پہ قبضہ کیا۔ اس کا بیٹا بھی پیدا ہو چکا تھا 971 میں، پھر اس نے اگلے 6 سال بعد 977 میں اپنی غزنوی ڈائنیسٹی کی بنیاد رکھی تھی، غزنی پہ سب سے پہلے حملہ کیا۔ آہستہ آہستہ پھر ان کی جو ہے پھیلتی گئی ڈائنیسٹی، ٹھیک ہے۔ تو سبکتگین بھی وفات پا گیا، کب؟ 997 AD میں، ٹھیک ہے۔ یہ غزنوی ڈائنیسٹی افغانستان تک پھیل گئی تھی، اوپر سینٹرل ایشیا میں پھیلی تھی، صغیر میں یہ ابھی نہیں آئی تھی۔ 997 AD میں سبکتگین کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اس کا بیٹا آتا ہے اسماعیل غزنوی، ٹھیک ہے۔ محمود غزنوی نہیں، اسماعیل غزنوی آتا ہے۔ محمود غزنوی کیا کرتا ہے؟ محمود غزنوی اس کو قتل کر دیتا ہے 998 AD میں، اگلے سال ہی، اور پھر یہ رولر بن جاتا ہے۔ کون سی ڈائنیسٹی؟ غزنوی ڈائنیسٹی کا محمود، ٹھیک ہے جی۔ پھر کیا جناب اس کے بارے میں ایک اور میں آپ کو بتا دوں، جب سبکتگین تھا نا، سبکتگین کے دور میں لاہور کا ایک راجہ تھا۔ کہاں کا راجہ تھی؟ لاہور کا راجہ جے پال اس کا نام تھا، یہ نام آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ محمد بن قاسم کے دور میں راجہ داہر تھا، اس کے جو ابھی محمود غزنوی ہم پڑھ رہے ہیں اس کے دور میں راجہ جے پال، آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس نے جلال آباد ایک علاقہ ہے افغانستان کا، وہاں پہ 986 AD میں حملہ کیا۔ کب حملہ کیا؟ 986 میں۔ اس وقت سبکتگین تھا، سبکتگین کا فوت ہوا 997 میں ہوا تھا، تو یہ 986 میں اس نے حملہ کیا جلال آباد میں۔ کس نے؟ راجہ جے پال نے۔ یہ سوال آتا ہے، ایک ایک لائن جو یہاں پہ لکھی ہے MCQs بنتا ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے۔ سبکتگین نے اس کی طرف زیادہ دھیان نہیں دیا، وہ اپنی سلطنت کو امپروو کرنے میں لگا ہوا تھا، لیکن جو محمود غزنوی ہے اس نے اس کو اپنے نوٹس میں رکھا۔ پھر یہ جب رول میں آیا محمود غزنوی، اس نے پھر اس پہ حملہ کیا۔ اس نے در خیبر سے کراس کیا۔ راجہ جیپال بھی جب حملہ کرنے آیا تھا نا، اس نے بھی در خیبر کو کراس کیا تھا۔ پھر محمود غزنوی نے بھی در خیبر سے پاس کیا۔ در خیبر یہ 1000 کی بات ہے، 1001 AD آ جاتا ہے پیپر میں، یا ان میں سے ایک آئے گا، 1000 یا 1001 AD آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو پشاور میں یہ جنگ ہوتی ہے۔ کہاں پہ جنگ ہوتی ہے جی؟ پشاور میں۔ راجہ جیپال اپنی آرمی لے کے آتا ہے، ادھر سے محمود غزنوی اپنی فوج لے کے آتا ہے۔ اچھا بر صغیر پہ آپ کو پتہ ہے محمود غزنوی نے 17 حملے کیے تھے۔ یہ راجہ جیپال والا حملہ یہ پہلا حملہ تھا، ٹھیک ہے، بر صغیر پر غزنوی کا، محمود غزنوی کا، آپ نے یہ یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ جو راجہ جیپال کی آرمی تھی وہ تعداد میں بہت زیادہ تھی، اور یہ جو محمود غزنوی ہے نا، اس کی فوج بڑی کم تھی، لیکن محمود غزنوی نے راجہ جیپال کو ہرا دیا، ٹھیک ہے۔ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے وجہ یہ تھی، یہ جو بر صغیر ہے نا، بر صغیر کی ہسٹری یہ ہے کہ یہاں پہ جتنے بھی بادشاہ لوگ تھے انہوں نے کبھی کسی پہ حملہ نہیں کیا، ان کی ہسٹری ہے۔ کیوں حملہ کرتے ہیں؟ مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے، مال لوٹنے کے لیے۔ ان کے پاس تھی یہاں بر صغیر میں ہر چیز کی فراوانی تھی، یہاں اناج گندم ہر چیز کی یہاں پہ فراوانی تھی، اس لیے انہوں نے کبھی حملہ نہیں کیا۔ جو ان کی آرمی تھی وہ اتنی ٹرینڈ نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے کوئی جنگ لڑی نہیں تھی، ان کا کوئی ایکسپیرینس تھا نہیں۔ دوسری طرف وہ محمود غزنوی وہ آیا جناب پہاڑی علاقے، سخت علاقے سے، اور ان کو جنگ لڑ کے جناب ان کی ایکسپیرینس تھا، انہوں نے آیا چھوٹی آرمی کے ساتھ ہی ان کو ہرا دیا۔ راجہ جیپال کو یاد رکھنا ہے، محمود غزنوی اس نے راجہ جیپال کو قید میں رکھا اور جناب واپس آ گیا ادھر اپنے واپس غزنی میں۔ وہاں پہ لاہور اس نے حکومت نہیں بنائی اس کو راجہ جیپال کو ہرا کے۔ پھر اس کا بیٹا تھا جیپال کا اننت، چاہے تو یہ بنا سکتا تھا لیکن یہ واپس غزنی میں آ گیا تھا۔ یہ کیونکہ حملہ آور تھا نا، یہ حملہ کرتا تھا اور یہ واپس آ گیا تھا۔ ابھی ہم جو بیسیکلی پڑھ رہے ہیں نا، یہ حملہ آور کا دور پڑھ رہے ہیں، جتنے بھی ہم پڑھیں گے نا آگے، اس میں حملہ آور لوگ آئیں گے، برصغیر کو لوٹیں گے اور واپس چلے جائیں گے۔ آگے غزنوی ڈائنیسٹی ہے، یہ غوری سلطنت میں بھی یہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آگے جا کے سلیو ڈائنیسٹی شروع ہوگی برصغیر کے اندر، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ لوٹ کے واپس چلے جاتے، یہ کام یہ کرتے رہے۔ اننت پال پھر یہ بنا لاہور کا۔ اننت پال نے کیا اپنے باپ کے لیے بڑا تاوان بھرا اور راجہ جیپال کو چھٹوا لیا، لیکن راجہ جیپال نے کیا کیا، شرم کی وجہ سے کہ میں اتنا بڑا بادشاہ ہوں، اتنی بڑی آرمی تھی، اس کی وجہ سے بھی میں ہار گیا، اس کے باوجود بھی میں ہار گیا، اس نے اپنی سوسائڈ کر لی تھی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا محمود غزنوی نے ٹوٹل 17 حملے کیے ہیں ہندوستان میں۔ ہم نے سارے کے سارے نہیں ڈسکس کرنے، کچھ امپورٹنٹ ہے وہ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ پہلا جو کیا لاہور والا راجہ جیپال والا 1000 AD میں، پھر اس کے بعد کیا اس نے ملتان والا آپ نے 1006 AD میں۔ اس وقت تھا ابو الفتح، کیا نام تھا جی؟ ابو الفتح۔ وہ مسلمان نہیں تھا، کیونکہ جب محمد بن قاسم نے اس کو فتح کر لیا تھا نا ملتان کو، تو وہاں پہ مسلمان حکومت آ گئی تھی، لیکن محمود غزنوی جو تھا نا، اس کے کوئی اور ارادے تھے۔ اگر یہ اسلام کو پھیلانے کے لیے حملہ کر رہا ہوتا تو یہاں پہ حملہ نہیں کرتا، اصل میں اس کا مقصد تھا مال ہتھیانا اور واپس چلے جانا، تو اس لیے اس نے ملتان پہ بھی حملہ کر دیا، ابو الفتح پہ بھی حملہ کر دیا 1006 کے بعد۔ پھر غزنوی نے دوبارہ حملہ کیا 1021 کی بات ہے جی، 1021 میں۔ اس وقت اننت بیٹھا ہوا تھا جی، اننت کو بھگایا۔ اس کے بعد
लाहौर में फिर इसने अपना एक गुलाम था, उसका नाम था अय्याज। क्या नाम था जी? अय्याज। अय्याज को उस लाहौर का गवर्नर बनाया। 1021 की बात है, लाहौर को कनकर किया और वापस अपना गजनी में आ गए। ये बात आपने याद रखनी है। अय्याज वाज फर्स्ट मुस्लिम गवर्नर ऑफ लाहौर। ये पहला मुसलमान गवर्नर था लाहौर का अय्याज। सवाल बनता है जी, आपने शेर सुना है, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद, गजनवी डायनेस्टी का रूलर, अय्याज उसका गुलाम। एक ही सब में खड़े हो गए महमूद अय्याज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। ये शेर है, ये इसी बारे में। उसके बाद जो 17th अटैक था ना, 17th अटैक गजनवी ने 1026 में किया। कब किया जी? 1026 में, गुजरात में किया। ये इधर वेस्ट वाली साइड पे हमले करी जा रहा था, मुल्तान लाहौर। लोगों ने कहा यार आप जाएं गुजरात वाली साइड पे, दिल्ली वाली साइड पे, वहाँ पे असल माल पड़ा हुआ है, वहाँ पे सोने के खजाने हैं, आप वहाँ जाएं। तो इसने जनाब गुजरात की तरफ रुख किया, इंडिया वाली साइड पे। वहाँ सोमनाथ का मंदिर था, ये सोमनाथ का मंदिर हिंदुओं का बड़ा ही होली मंदिर था। शिवा अपने इनका गॉड है हिंदुओं का, हिंदुओं का गॉड कौन सा जी? शिवा जी। इसका सबसे बड़ा मंदिर था सोमनाथ का मंदिर। ये वहाँ पे अटैक करने आया। हिंदुओं ने इसको बड़ी ऑफर की गजनवी को कि आप हमसे जितना चाहे पैसा ले लें, इतना सोना ले लें, लेकिन हमारे जो सोमनाथ का मंदिर है इसको तबाह ना करें। लेकिन गजनवी ने कहा कि मैं बुत शिकन बनूंगा, बुत फरोश नहीं बनूंगा। ठीक है जी, कि मैं बुत तोड़ने वाला बनूंगा, बुत को जो है बेचने वाला नहीं बनूंगा। इसने ये वहाँ पे जवाब दिया, बड़ी तारीखी जवाब था। ठीक है, उसके बाद इसने आइडल ऑफ शिवा को जब देखा ना, बुत जो था शिवा का, वो हवा में मौलिक था। ये उसको देखा तो बड़ा हैरान हुआ। लोगों ने फिर इसको बताया आप परेशान ना हो, ये जो सामने दीवार है ना, इसको गिराएं आप, बुत सामने है, ये नीचे गिर जाएगा। इसने हमला करवाया उस दीवार पे, उस दीवार गिरी, वो ऊपर से वो भी टूटा। इतना बड़ा वो बुत था, उस बुत के अंदर बेतहाशा सोना था और उसके अंदर कोहे नूर का हीरा भी था। कौन सा था जी? कोहे नूर का हीरा। इसी शिवा जी का जो वो था बुत, इसके अंदर से निकला था कोहे नूर और बेतहाशा सोना निकला था यहाँ से। ये लेके सारा वापस गजनी में चला गया। 1026 की बात है ये। उसके फिर 4 साल बाद 1030 में गजनवी महमूद गजनवी की डेथ हो जाती है। ठीक है जी। अच्छा, जो महमूद गजनवी है ना, इसको कुछ टाइटल्स मिले हुए हैं, आपने वो टाइटल्स याद रखने हैं। यमनुद्दौला इसको अब्बासियों ने इसको ये टाइटल दिया, यमनुद्दौला, आपने याद रखना। इसको किडनैपर ऑफ स्कॉलर्स कहा जाता था। क्या? किडनैपर ऑफ स्कॉलर्स, क्योंकि इसको दुनिया में जो भी टॉप स्कॉलर्स मिलते थे ना, ये उनको अपने पास बुला लेता था, ये ज़बरदस्ती इनको किडनैप भी कर लेता था, इसीलिए इसको किडनैपर ऑफ स्कॉलर्स भी कहा जाता था महमूद गजनवी को। तो कुछ इसके दौर में जो स्कॉलर्स थे उसको डिस्कस कर लेते हैं। अबू रेहान मोहम्मद अल बैरूनी साहब थे ये, मोहम्मद अबू रेहान मोहम्मद अबू अल बैरूनी। ठीक है जी। ये हिंदुस्तान में आए थे 1017 में। कब आए थे? याद रखना है आपने, 1017 में हिंदुस्तान में आए थे मोहम्मद अल बैरूनी। इनका ताल्लुक पिंड दादन खान से था। पिंड दादन खान का छोटा सा एक गांव है नंदना, इलम डिस्ट्रिक्ट, उसकी तहसील पिंड दादन खान, गांव नंदना। वहाँ पे ये रहते थे अल बैरूनी साहब। इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त लाइब्रेरी बनाई नंदना में। इन्होंने वहाँ पे किताबें शिताबें लगाई, बड़ी सर्च की। इन्होंने दुनिया का रेडियस, अर्थ का रेडियस मालूम किया था अल बैरूनी ने। क्या इन्होंने रेडियस मालूम किया था? 6338 किलोमीटर। बाद में जब साइंटिफिक दौर में कई सालों बाद इन्होंने निकाला तो वो निकला 6371। फ़र्क कितना? सिर्फ 30-32 किलोमीटर का फ़र्क है। उस वक्त ना कोई औजार थे ना कोई टेक्नोलॉजी थी, वही किताबों से लाइनें शाने खींच के इन्होंने जनाब रेडियस निकाल दिया। तो आप अंदाज़ा लगाएं कितने जीनियस आदमी थे अल बैरूनी। ठीक है जी। उसके बाद इन्होंने एक बुक भी लिखी है किताबुल हिंद, इंडिया की हिस्ट्री पे पूछता है किताबुल हिंद किसने लिखी? अल बैरूनी। तो ये अल बैरूनी को पढ़ रहे थे। उसके बाद एक और यहाँ पे स्कॉलर थे फिरदौसी। ठीक है जी, फिरदौसी। इन्होंने शाहनामा लिखा है जी, शाहनामा। एक शाहनामा इस्लाम है, वो हफीज जलंधरी ने लिखा है, लेकिन जो शाहनामा है ना, शाहनामा सिर्फ वो इन्होंने फिरदौसी ने लिखा है। इसके बाद फिर महमूद गजनवी की डेथ हो गई थी 1030 में। उसके बाद फिर इनका बेटा आया सुल्तान मसूद गजनवी। जितना बाप कॉम्पिटेंट था उतना ही बेटा निकम्मा निकला, निकट्ठू निकला। इसने कोई काम नहीं किया। 10 साल इसकी हुकूमत रही। तो यहाँ पे 1-2 MCQs बनता है, वो मैं बता देता हूँ। इनके दौर में ना, मसूद गजनवी के दौर में हिंदुस्तान के अंदर सबसे पहले सूफी बुजुर्ग आए थे। कौन आए थे जी? सूफी बुजुर्ग सबसे पहले थे। उनका नाम था हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका आजकल दरबार लाहौर में है जी। ठीक है, दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह। ये कहाँ से आए थे? हजवेर शरीफ से आए थे, अफगानिस्तान में है जी। हजवेर कहाँ पे है? अफगानिस्तान में है। ठीक है, किन के दौर में आए थे ये? सुल्तान मसूद के दौर में आए थे ये। अली बिन उस्मान रहमतुल्लाह अलैह, इनका असल नाम था अली बिन उस्मान। ठीक है जी। तो ये गजनवी डायनेस्टी में आए थे, सुल्तान मसूद के दौर में थे, आपने याद रखना है। फिर इनके बारे में कुछ और मैं बता देता हूँ। कशफुल माजूब इनकी किताब है। अली हजवेरी जो है दाता गंज बख्श साहब, इनकी किताब है कशफुल माजूब।
جو کہ فارسی میں لکھی گئی ہے، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے جی۔ ان کا جو شجرہ ہے نا، شجرہ نسب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کے ملتا ہے، حضرت داتا گنج بخش صاحب کا۔ ان کی برتھ ڈیٹ کی پوچھ لیتا ہے 1009 AD ان کی برتھ ڈیٹ ہے۔ ڈیتھ ڈیٹ کی بات کر لی جائے تو 1035 ان کی ڈیتھ ڈیٹ ہے، یاد رکھیے گا۔ غزنوی ڈائنیسٹی چلتی رہی، لیکن وہاں پہ کچھ ہمارے متعلق MCQs کمیشن کے لحاظ سے کچھ امپورٹنٹ نہیں ہے۔ پھر اس کا لاسٹ رولر پوچھتا ہے غزنوی ڈائنیسٹی کا لاسٹ رولر کون تھا، تو وہ خسرو ملک تھا جی، خسرو ملک 1160 سے 1186، ڈیٹ یاد رکھیے۔ خسرو ملک اس کا لاسٹ غزنوی ڈائنیسٹی کا رولر تھا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد ابھی ہم نے صرف یہ دو پڑھے ہیں، عرب محمد بن قاسم اور یہ غزنوی پڑھے ہیں، ابھی غوری پڑھیں گے، یہ حملہ آوروں کا دور۔ اس کے بعد پھر دہلی سلطنت شروع ہوئے گی، سلیو ڈائنیسٹی، خلجی، اس کے بعد تغلق، لودھی آئیں گے، اس کے بعد پھر آئیں گے مغل، پھر برٹشرز۔ 1947 کے بعد پھر پاکستان کی ہسٹری سٹارٹ ہو جائے گی، وہ ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ ہمارا غوری سلطنت ہے، تو یہاں پہ غور ہے افغانستان میں، یہاں سے یہ غوری سلطنت ابھری تھی، یاد رکھنا آپ نے۔ غوری ڈائنیسٹی شروع ہوئی 1173 AD میں اور 1206 تک یہ چلے گی۔ اس کے اندر جو بھی کمیشن کے لحاظ سے امپورٹنٹ ایونٹس بنتے ہیں وہ ہم کور کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ افغانستان کے علاقے غور سے اٹھے تھے، میں نے آپ کو بتایا پہلے، یہ میپ میں دکھایا تھا غور کہاں پہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے کیا کہ جو غزوی سلطنت کا جو آخری بادشاہ تھا نا، اس کا نام تھا سلطان خسرو ملک، اس کا نام تھا، ٹھیک ہے جی۔ 1173 پہ اس پہ حملہ کیا، اور غزنی جو تھا نا، وہ جہاں پہ اس کا کیپٹل تھا غزنوی سلطنت کا، اس کو وہاں سے بھگایا۔ خسرو ملک بھاگا اور جا کے لاہور میں پناہ پذیر ہو گیا، وہاں جا کے پھر بھی چھوٹی موٹی حکومت چلاتا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس وقت غزنوی سلطنت ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، 1173 کی یہ بات ہے، اور ادھر سے انہوں نے غوری سلطنت کی بھی بنیاد رکھ دی تھی 1173 میں، ٹھیک ہے جی۔ مین یہ دو غوری بھائی تھے، ایک غیاث الدین غوری، ایک شہاب الدین غوری، بیٹے کس کے تھے؟ سیف الدین غوری کے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ ہم نے شہاب الدین غوری کو ڈسکس کرنا کیونکہ یہ ہندوستان کی طرف آیا تھا، یہ بر صغیر کی طرف آیا تھا، ٹھیک ہے۔ اس نے کیا کیا، اس نے حملہ کرنا شروع کر دیا بر صغیر کی طرف، ٹھیک ہے۔ یہ انہوں نے کب بنیاد رکھ دی تھی؟ 1173 میں، ایسا ایسا یہ ڈیولپ ہوتے گئے، پھر یہ بر صغیر کی طرف ہے۔ شہاب الدین غوری نے کیا کیا؟ گومل پاس کراس کیا۔ باقی جتنے بھی اس طرف سے افغانستان والی سائڈ سے اور عرب ممالک والی سائڈ سے جو محمد بن قاسم آئے تھے، یہ سارے در خیبر یا خیبر پاس کراس کر کے آئے تھے، لیکن یہ جو شہاب ہے اس نے گومل پاس کراس کیا تھا۔ پوچھتا ہے وہ کون سا سلطان ہے جو کہ گومل پاس کراس کر کے ہندوستان پہ حملہ کرنا تھا؟ وہ شہاب الدین غوری تھا، آپ نے یہ یاد رکھنا ہے۔ شہاب پھر 1186 میں لاہور پہنچا، خسرو ملک کو اس نے قتل کیا، اور اس طرح سے سلطنت غزنوی سلطنت ختم ہو گئی 1186 میں، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر شہاب لاہور فتح کرنے کے بعد یہ دلی کی طرف گیا، دلی کی طرف گیا، پھر وہاں کچھ جنگ ہوئی، اس نے وہاں پہ کچھ اٹیکس فیس کیے، وہ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ وہاں پہ جو دلی والی سائڈ پہ نا، وہاں ایک بادشاہ بیٹھا تھا، اس کا نام تھا پرتھوی راج۔ کیا نام تھا جی؟ پرتھوی راج اس کا نام تھا۔ اس کی اور اس کی جنگ ہوئی تھی، فرسٹ بیٹل آف ترائن اس کو کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ فرسٹ بیٹل آف ترائن۔ یہ کب ہوئی؟ 1191 کی بات ہے یہ، ٹھیک ہے جی۔ 1186 میں اس نے لاہور خسرو ملک کو مارا، پھر 1191 میں اس کی جنگ ہوئی، فرسٹ بیٹل آف ترائن اس کو کہا جاتا ہے۔ ایک طرف شہاب الدین غوری تھا، ایک طرف پرتھوی راج چوہان تھا جی، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر پرتھوی راج جو ہے وہ جیت گیا تھا اور شہاب الدین غوری ہار گیا تھا۔ پھر یہ زخمی حالت میں پڑا تھا شہاب الدین غوری کو، اس کے غلام، اس کا نام تھا قطب الدین ایبک، ٹھیک ہے جی۔ اس کا آگے ذکر بھی آئے گا۔ قطب الدین ایبک نے اس کو گھوڑے پہ بٹھایا اور اس کو واپس وہاں پہ غور میں لے گیا، شہاب الدین غوری کو، ٹھیک ہے جی۔ پھر جناب اس کو سیکنڈ بیٹل آف ترائن ہوئی، سیکنڈ بیٹل آف ترائن 1192 کی بات، اگلے سال ہی۔ ابھی ایک حالانکہ جب بھی کوئی جنگ ہوتی ہے نا، کوئی ہارتا ہے تو بیچ میں گیپ لیتا ہے، لیکن اس نے اگلے سال ہی، کیونکہ ان کو ایک بزرگ نے، ان کا نام تھا حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے خط لکھا تھا آپ یہاں آئیں اور یہ جو ہندو بیٹھا ہے یہاں پہ پرتھوی راج، اس کے خلاف لڑیں، انشاءاللہ تعالی اس دفعہ آپ کی جیت ہوگی۔ تو یہ فوراً اس نے جو ہے تیار کی، اور اس کا کوئی بیٹا نہیں تھا شہاب الدین غوری کا، اس کے غلام تھے، غلام یا کچھ جرنیل تھے اس کے انڈر، انہی کو اپنا بیٹا مانتا تھا، ان کو اپنے قریبی مانتا تھا۔ تو اس نے ان کو اچھی طرح تیار کیا اور ان کی جھڑپ وغیرہ کی کہ پچھلی دفعہ کیوں ہارے ہم، ٹھیک ہے۔ تو تیار کر کے یہ جناب بھاگا اس، پھر سیکنڈ بیٹل آف ترائن 1192 میں، اس کے اندر پھر پرتھوی اور شہاب کی لڑائی، تو یہ شہاب الدین غوری جیت گیا تھا یہ جنگ، سیکنڈ بیٹل آف ترائن، یاد رکھیے گا۔ دین کے بارے میں بات کیا تو ان کے بارے میں ذکر کر لیتے ہیں، ان کا نام تھا حضرت خواجہ معین الدین اجمیری چشتی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ افغانستان کے علاقے چشت سے آئے تھے، ٹھیک ہے، اور یہاں انڈیا کے اندر اور یہ بر صغیر کے اندر اجمیر ایک علاقہ، وہاں پہ رہے، پھر ان کا مزار بھی وہیں بنا تھا، اجمیر شریف، ٹھیک ہے، آج بھی موجود ہے۔ انہوں نے لیٹر لکھا تھا شہاب کو فار دا سیکنڈ بیٹل آف ترائن، یہ آپ نے یاد رکھا ہے۔ یہ فاؤنڈر تھے چشتیہ سلسلہ کے، اس کے اندر 5 مین بزرگ آتے ہیں، وہ میں ابھی بتاتا ہوں۔ تو چشتیہ سلسلہ جو پاکستان میں ابھی بھی یہاں پہ ہے، ان کے فاؤنڈر کون تھا چشتیہ سلسلے کے؟ یہ حضرت خواجہ معین الدین صاحب تھے۔
تو ٹوٹل 5 اس کے اندر بزرگ ہیں. MQFN سے یاد رکھنا ہے, MQFN سے یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ, پھر ان کے آگے ایک شاگرد تھے قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ, پھر فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ, یہ شاگرد ہیں ایک دوسرے کے. نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ, امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ, یہ ایک دوسرے کے شاگرد ہیں, آپ نے یاد رکھنا ہے اور ترتیب بھی یاد رکھنی ہے. پوچھ لیتا ہے فرید الدین گنج شکر صاحب کس کے شاگرد تھے, تو قطب الدین بختیار. اس طرح سے آپ نے یہ ترتیب یاد رکھنی ہے. پھر ان کی ڈیٹ آف یا پھر ان کی دفن, پھر ان کی مقبرے کی شرائن کی جو ہے جگہ پوچھتا ہے. حضرت معین الدین چشتی صاحب اجمیر شریف میں مدفون ہے, قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ دلی میں مدفون ہے, فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ ادھر پاکستان میں پاک پتن میں مدفون ہے, نظام الدین اولیاء یہ دہلی میں مدفون ہے, امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی دہلی میں, ٹھیک ہے. صرف 2 ہیں یہ ایک پاک پتن اور ایک اجمیر, باقی تینوں دہلی میں یہ مدفون ہے, آپ نے یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے جی. پھر جو شہاب الدین غوری کی بات ہو رہی تھی, پھر اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی اس کے بارے میں ذکر کر لیتے ہیں. شہاب الدین غوری جو ہے ادھر ایک جہلم کا علاقہ ہے, جہلم کا علاقہ, اس کی تحصیل ہے سہاوا, وہاں پہ 1206 میں اس کو قتل کر دیا گیا تھا, ٹھیک ہے. 1206 میں اس کو قتل کیا. غوری کو کہا جاتا ہے وہاں پہ 2 خاندان ہیں, کھوکر اور گکھڑ خاندان ہے جی, کہا جاتا ہے انہوں نے قتل کیا. کچھ کہتے ہیں جو راجستھان کے لوگ تھے جن کے خلاف اس نے حملہ کیا تھا, انہوں نے اس کو قتل کیا. بہرحال اس کو پھر 1206 میں جو ہے قتل کیا, اور غوری سلطنت اس طرح سے ختم ہو گئی شہاب الدین غوری کے مرنے کے بعد, ٹھیک ہے. شہاب الدین غوری نے کیا کیا ہوا تھا, اس نے اپنے 4 غلام تھے, شہاب الدین غوری نے کیا کیا ہوا تھا, اس کے بیٹے نہیں تھے, میں نے آپ کو بتایا, اس کے 4 کمانڈر تھے, 4 غلام تھے. اس نے ان کو جو ہے شہر تقسیم کیے ہوئے تھے کہ آپ اس شہر میں رول کریں, آپ اس شہر میں, وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں. تو یہاں غوری سلطنت ختم ہوئی. اس کے بعد دلی سلطنت کی شروعات ہوتی ہے جی, 1206 میں سٹارٹ ہوتی ہے اور 1526. اس کے اندر 5 چھوٹی چھوٹی سلطنتیں آتی ہیں, سلیو ڈائنیسٹی, خلجی, تغلق, سید, لودھی. ان 5 کو پڑھیں گے پھر ہماری دہلی سلطنت کمپلیٹ ہوگی, یاد رکھیے گا. دلی سلطنت شروع کس سے ہوتی ہے, سلیو ڈائنیسٹی سے, ختم کہاں پہ ہوتی ہے, لودھی ڈائنیسٹی پہ. تو اس طرح سے ہم شروع کریں گے, ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے ہم سلیو ڈائنیسٹی کو پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. تو میں نے جیسے بتایا جو شہاب الدین غوری تھا نا, اس کے غلام تھے, اس نے ان کو علاقے تقسیم کیے ہوئے تھے. قطب الدین ایبک جو گھوڑے بٹھا کے لے گیا تھا, اس کے قبضے میں تھا لاہور اور دلی پہ قبضہ کر رہا تھا. پھر ناصر الدین قباچہ تھا, یہ کس کے اوپر, ملتان اور سندھ کے اوپر حکومت کر رہا تھا. تاج الدین غزنی کے اوپر حکومت کر رہا تھا. بختیار خلجی بنگال کے اوپر یہ حکومت کر رہا تھا, آپ نے یاد رکھنا ہے. سلیو ڈائنیسٹی یہاں پہ شروع ہوتی ہے, ہم نے یہ پڑھنی ہے. 1206 میں سٹارٹ ہوئی, 1290 میں یہ جا کے ختم ہوئی, ٹھیک ہے. دور غلامہ اس کو کہا جاتا ہے, سلیو ڈائنیسٹی یا دور غلامہ. قطب الدین ایبک اس کے فاؤنڈر ہیں, ٹھیک ہے. ہم آگے پڑھتے ہیں اس کو. قطب الدین ایبک واز فاؤنڈر آف سلیو ڈائنیسٹی اینڈ دلی سلطنت. سلیو ڈائنیسٹی کے پہلے کنگ تھے اور دلی سلطنت کے بھی یہ پہلے سلطان تھے. کون, قطب الدین ایبک. یہ کس کے غلام تھے, شہاب الدین غوری کے, آپ نے یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے. قطب الدین کی سرمنی کہاں پہ ہوئی تھی, لاہور میں, ٹھیک ہے. لاہور میں اس کی سرمنی ہوئی, یہ فوت بھی لاہور میں ہوا, لیکن کیپٹل اس نے اپنا دلی رکھا. سلطان آف دلی اس کو کہا جاتا تھا, قطب الدین ایبک کو. اس کے ٹائٹل آپ نے یاد رکھنے ہیں. قطب الدین کا ایک ٹائٹل تھا لکھ بادشاہ اور سلطان آف دہلی. اس نے کچھ کام کرائے. قطب مینار اس نے تعمیر کروایا ہے. قطب الدین مینار کہاں پہ, دلی میں ہے. مسجد قوت الاسلام قطب الدین ایبک نے بنوائی تھی, پوچھتا ہے, یاد رکھنا ہے آپ نے. پھر اس کی ڈیتھ کیسی ہوئی اس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. یہ پولو کھیلتے ہوئے, پولو آپ کو پتہ, گھوڑے کے اوپر بیٹھ کے کھیلی جاتی ہے پولو. لاہور میں یہ کھیل رہے تھے. چوغان اس کا نام ہے, پولو کا دوسرا نام چوغان ہے. چوغان کھیلتے ہوئے زخمی ہوئے, پھر یہ وفات پا گئے تھے 1210 کی بات. 1206 میں آئے اور 1210 میں نہیں وفات آ گئی. صرف 4 سال انہوں نے حکومت کی, ٹھیک ہے جی. ادر نیم آف پولو اس چوغان. یہ پہلے پراپر مسلم سلطان تھے جنہوں نے کیپٹل اپنا ادھر دلی میں رکھا, ہندوستان والا رکھا. اس سے پہلے جو غوری آئے, غوری نے بھی اپنا غزنی رکھا ہوا تھا کیپٹل دارالحکومت. اس سے پہلے غزنوی آئے, انہوں نے بھی اپنا غزنی رکھا ہوا تھا. اس سے پہلے محمد بن قاسم آئے, ان کا کیپٹل شام تھا. لیکن یہ جو قطب الدین ایبک ایسا بندہ, اس نے اپنا دارالحکومت یہیں ہندوستان کے اندر رکھا, دلی رکھا, ٹھیک ہے. اس کے بیٹے کا نام تھا ارم شاہ. کیا نام ہے جی اس کے بیٹے کا, ارم شاہ. ایک اور یہاں پہ MCQز ہے, شمس الدین التمش. شمس الدین التمش یہ غلام تھے بیسیکلی قطب الدین ایبک کے, ٹھیک ہے جی. قطب الدین ایبک کے یہ غلام تھے شمس الدین التمش, اور ان کے داماد بھی تھے, سن ان لا بھی تھے, ٹھیک ہے. بڑے کمال کے یہ کمانڈر تھے شمس الدین التمش. ان کی حکومت بھی آئے گی, ہم ڈسکس کریں گے. بہرحال ان کے یہ بیٹے تھے ارم شاہ لاسٹ بیٹے تھے. اس کی وفات کے بعد ارم شاہ حکومت میں آیا.
तो शमसुद्दीन अल्तमश ने क्या किया, उससे ये 1210 में ये फौत हो गया था ना ऐबक, इसका फिर बेटा इरम शाह, शमसुद्दीन अल्तमश ने उससे खरीदा क्योंकि वो निकम्मा था इरम शाह, बिल्कुल निकट्ठू था, उसने कोई काम नहीं किया। तो 1211 की बात है, ये अल्तमश साहब आ गए, ठीक है। इसको स्लेव ऑफ स्लेव कहा जाता है, गुलामों का गुलाम। ऐबक गुलाम था गौरी का, फिर जनाब ये ऐबक का भी गुलाम था शमसुद्दीन अल्तमश, ठीक है। इसने फिर कुछ जो काम थे, क्योंकि ऐबक उसका गुरु था, उस्ताद था, तो इसने उसके काम मुकम्मल कराया। कुतुब मीनार इसने मुकम्मल करवाया, कुव्वतुल मस्जिद कुव्वतुल इस्लाम इसने तामीर मुकम्मल करवाई। फिर इसने कैबिनेट बनवाई, कैबिनेट जो आज सुनते हैं ना नाम, उसको इसने चालीसा का नाम दिया था, चालीसा इसने बनवाया था। उस वक्त से कैबिनेट वाला सिस्टम शुरू होता है। इसने कैबिनेट बनाई 40 लोगों की, वो हुकूमत के जो है काम वगैरह करते और कुछ फैसले वगैरह और अमल दखल हुकूमत के वो देखते थे, उसका नाम था चालीसा, ठीक है जी। इसने फिर एक करेंसी भी लॉन्च की थी अरबिक स्टाइल के अंदर, जिस तरह वहाँ पे सिक्के होते थे ना अरबिक, उस तरह एक इसने सिक्कों की शक्ल में एक करेंसी लॉन्च की, उसका नाम था टंका। टंका, आज जो टक्का है ना बांग्लादेश वाली, वो इसी के रिलेटेड, इसी से यहाँ से नाम लिया गया टंका। बहरहाल इसने शमसुद्दीन अल्तमश ने करेंसी इंट्रोड्यूस करवाई थी, आपने याद रखना है। फिर ये शमसुद्दीन अल्तमश आए ना 1211 में। इसके बाद मंगोलों ने हमला कर रहे थे, तो मंगोलों ने पहला हमला इस दौर में हिंदुस्तान में किया था 1221 में। पूछता है पहला मंगोल हमला किसके दौर में हुआ हिंदुस्तान पे? शमसुद्दीन अल्तमश के, ठीक है जी। इसकी बेटी का नाम था रज़िया सुल्ताना। क्या नाम था जी? रज़िया सुल्ताना। इसने अपनी बेटी की बड़ी ज़बरदस्त तरबियत की थी, फौजी तरबियत की थी, ठीक है। अच्छा, एक और एमसीक्यूज़ बनता है अल्तमश के बारे में। इन्होंने हज़रत ख्वाजा बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग थे, इन्होंने उनका नमाज जनाजा पढ़ाया था, ठीक है। अभी बुज़ुर्ग फौत हुए थे तो इन्होंने मरने से पहले वसीयत की थी कि मेरा जनाजा वो पढ़ाए जिसकी जो है बालिग होने के बाद जो है तहज्जुद फौत ना हुई हो, असर की सुन्नतें और इस तरह की इसने कंडीशन रखी थी। तो कोई बंदा नहीं आ रहा था नमाज़ पढ़ने, तो ये हमारा शमसुद्दीन अल्तमश साहब आए थे नमाज जनाजा पढ़ाने, इन बुज़ुर्ग का, आपने ये भी याद रखना है। फिर अल्तमश है ना, इसने एक दौर में एक ख़रीदा था, उसका नाम था गयासुद्दीन बलबन। क्या नाम था जी? गयासुद्दीन बलबन। 1233 की ये बात है, 1233 की। उसने फिर अपने इस कैबिनेट में 40 में उसको शामिल कर लिया, क्योंकि बड़ा ये तेज़ बंदा था, चातिर बंदा था। इसने अपनी कबीना में हुकूमत के अंदर रखा इसको, गयासुद्दीन बलबन को। आपने याद रखना है, गयासुद्दीन बलबन नाम उठा रहा हूँ मैं, इसको जहन नशीन कर लें। फिर 1236 की बात है जी। 1236 में जाके अल्तमश साहब की वफ़ात हो जाती है। अल्तमश साहब की वफ़ात हो जाती है, उसके बाद इनकी बेटी आती है रज़िया सुल्ताना। कौन जी? रज़िया सुल्ताना हुकूमत में आती है 1236 में। जब ये वफ़ात पाते हैं तो 1240 तक ये जाती है तकरीबन, आपके सामने 4-5 साल हुकूमत करेगी। इनके खाविंद का नाम था मलक अल्तूनिया। क्या नाम था जी? मलक अल्तूनिया। मगर ये मलक अल्तूनिया, इन्होंने ज़बरदस्ती इनसे शादी की थी रज़िया सुल्ताना से, तो बाद में इनकी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। लेकिन रज़िया सुल्ताना शादी करनी चाहती थी जमालुद्दीन याकूत से। जमालुद्दीन याकूत इनके एक ग़ुलाम थे, तो मलक अल्तूनिया ने इसको कत्ल कर दिया था। ये एक आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो मलक अल्तूनिया इसके शोहर थे। फिर ये जो रज़िया सुल्ताना है ना, इसके भाई ने 1240 में इसका कत्ल किया और इसके खामिद का भी कत्ल किया, मलक अल्तूनिया को। और जनाब हुकूमत संभाली, उसका नाम था बेहराम शाह, ठीक है, बेहराम शाह इसका नाम था। इसके बाद आपको मैं आगे बताता चलूँ, वक्त आगे चला, फिर ये भी वफात पा गया। फिर इसके बाद और बेटे हैं। फिर लास्ट में इसका सबसे छोटा बेटा आया अल्तमश का। अल्तमश की ये भी औलाद चल रही है, रज़िया सुल्ताना है, फिर इसका बेहराम शाह, फिर और बेटे आएंगे। लास्ट में एक छोटा छोटा बेटा आएगा, नासिरुद्दीन महमूद उसका नाम था जी। क्या नाम था जी? नासिरुद्दीन महमूद, ठीक है। 1246 में आता है और 1266 तक ये रहता है जी, नासिरुद्दीन महमूद साहब, आपने याद रखना है। ये एक पपेट किस्म का बंदा होता है, ये एक सूफी किस्म का बंदा होता है, जो इसको कह दे वो करता है। अच्छा, आपको मैंने जो बताया था गयासुद्दीन बलबन के बारे में आपको बताया था, तो वो इस दौर में जो है इसको लेके आता है, आगे लेके आता है नासिरुद्दीन महमूद को, और जनाब ये उसका ख़ास बन जाता है और एक जनरल बन जाता है, उसका मेन कमांडर बन जाता है। तो सारे जो मामलात होते हैं उस गयासुद्दीन बलबन के पास होते हैं। ये कौन है? बेसिकली अल्तमश का ग़ुलाम है, ये अल्तमश ने ख़रीदा था और अपनी चालीसा में इसको शामिल किया था, ये वो बंदा है, ठीक है। तो ये रज़िया सुल्ताना का जो कत्ल हुआ था उसके पीछे भी इसी का हाथ था, ठीक है। तो बहरहाल ये आल इन आल था, और नासिरुद्दीन महमूद एक पपेट किस्म का बंदा था। फिर नासिरुद्दीन महमूद 1266 में ये फौत हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर बलबन आ जाता है। बलबन डायरेक्ट वो नहीं छीनता, ये कंस्पायरेसी करके इस तरह से ये सामने आता है, क्योंकि फिर इस पर बगावत का इल्ज़ाम लग जाता। फिर नासिरुद्दीन की एक और इसके बारे में एमसीक्यूज़ है, जो डॉटर थी ना नासिरुद्दीन महमूद की, ठीक है, जो लास्ट बेटा था अल्तमश का, उसका नाम, इसकी बेटी का नाम था हज़ा बारा। क्या नाम था जी?
हाजा बारा, ये एक सूफी बुजुर्ग हजरत फरीदुद्दीन गंज शकर रहमत अल्लाह पाक पतन शरीफ वाले, इनकी बेटी का उनसे निकाह हुआ। ये एक MCQ आपने याद रखना। बहरहाल इसकी वफात के बाद फिर आया गयासुद्दीन बलबन 1266 में, 1266 में, ठीक हो गया। इसकी दो पॉलिसीज बड़ी मशहूर हुई, ठीक है। इसकी एक मशहूर थी मंगोल पॉलिसी, एक सिल्वर एंड ब्लड पॉलिसी। मंगोल पॉलिसी में इसने जो मंगोल हमले हुए ना, तो इसने बॉर्डर के करीब करीब एक छोटे छोटे किले बनाए, और जब भी वो हमला आते तो इसका एक कमांडर था ज़फ़र ख़ान, बड़ा ही काबिल इसका कमांडर था। ये इसने ज़फ़र ख़ान के साथ मिल के पॉलिसी बनाई, और उसके साथ बड़ा ज़बरदस्त किस्म का हमला करते मंगोलों के ऊपर, और बड़ा ज़बरदस्त दिफा करते। एक मंगोल पॉलिसी इसने बनाई। दूसरी पॉलिसी इसने बनाई ब्लड एंड आयरन पॉलिसी। इसके तहत जो बलबन बड़े सख्त रहा, जो भी बगावत उठती ना फ़ौरन उसको कचल देता, कोई भी उसको माफ़ी नहीं देता। ये इसकी पॉलिसी रही है, आपने याद रखना। फिर गयासुद्दीन बलबन के दो बेटे थे, मोहम्मद ख़ान और बगरा ख़ान। मोहम्मद ख़ान बड़ा ही ज़बरदस्त और बड़ा ही माहिर ये जंगजू था, तो लेकिन ये जंग लड़ते हुए ना मंगोलों के खिलाफ 1285 में इसकी वफ़ात हो गई। ये चाहता था बलबन मेरे बाद मोहम्मद ख़ान किंग बने, लेकिन 1285 में ये इसकी वफ़ात हो जाती है। इसको बड़ा दुख लगता है बलबन को। 2 साल बाद ही जनाब ये 1287 में बलबन की वफ़ात हो जाती है। फिर इसका बेटा बगरा ख़ान कहता है मैं हुकूमत नहीं लेता। इसका फिर एक बेटा होता है, इसका नाम था मुइज़ुद्दीन केकाबाद, आपने याद रखना, मुइज़ुद्दीन केकाबाद। 1287 से ये 3-4 साल रहता है, 1287 से 1290 में, ठीक। के बारे में आपको मैं बता दूं, ये जो मुइज़ुद्दीन केकाबाद था ना, ये स्लेव डायनेस्टी, ये गुलामों की डायनेस्टी चल रही है ना, सारी के सारी गुलाम, एक दूसरे के गुलाम। मुइज़ुद्दीन केकाबाद स्लेव डायनेस्टी का आखिरी बंदा होता है, आपने याद रखना है। इसको भी इसका एक गुलाम होता है, वो कत्ल कर देता है। उसका नाम होता है मलक फ़िरोज़, जलालुद्दीन मलक फ़िरोज़ खिलजी इसका पूरा नाम है, जो कि आगे खिलजी डायनेस्टी की बुनियाद रखता है। तो नेक्स्ट खिलजी डायनेस्टी है वो नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। इसको जल्द से जल्द कवर कर लेना, सुस्ती ना दिखाइएगा, रोज़ का काम रोज़ करें, थोड़ा सा टाइम रह गया, यही दिन है, मेहनत करें। और आपको हमारे लेक्चर पसंद है, मेहनत पसंद है, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपके शेयर करने से किसी का फ़ायदा हो जाए तो आपके लिए अजर मिलेगा। आपके अपने फ़र्ज़ समझ के ये आप शेयर करें, जो हमारा फ़र्ज़ है, हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप भी अपना फ़र्ज़ पूरा करें, इसको शेयर करें और हमें सपोर्ट करें। थैंक यू वेरी मच।